आवाज़ और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों, मैं सलीम इकबाल स्पेशल रिपोर्ट में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज की स्पेशल रिपोर्ट में हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, उन्होंने कंप्यूटर की दुनिया में एक इनकलाब बर्पा कर दिया। मेरी मुराद जो है मोहसिन इंसानियत हारून मलिक साहब से है, जो लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा करते हैं, कंप्यूटर के ज़रिए लोगों को रोज़गार फ़राहम करते हैं। जदीद जो तरीका कार है कमाई करने का, उससे आगाह करते हैं। डॉलर्स में कैसे आप कमा सकते हैं और महंगाई के इस दौर में कैसे आप सर्वाइव कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें, ये सारे गुर जो है यहाँ पे सिखाए जाते हैं। उनकी खिदमात के ताल्लुक से आज आप उनसे बात करेंगे। और नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि आइज़ेक टीवी ने जो नौजवानों को डिजिटल ट्रेनिंग का और डिजिटल मार्केटिंग का और कंप्यूटर की जदीद जो तालीम है, उसे रोशनास कराने के लिए जो आइज़ेक टीवी ने अपना बोझ उठाया है, उसके लिए जो हारून मलिक साहब हैं, वो भी हमारे मददगार हैं। और जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो आइज़ेक टीवी के ज़रिया से यहाँ पे आएँगे, उनको यहाँ पे तालीम दी जाएगी। हारून साहब, आज की स्पेशल रिपोर्ट में आपको खुशामदीद कहता हूँ और मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आप इंसानियत के लिए इतनी बड़ी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा कर रहे हैं। तो हारून साहब, सबसे पहले आप अपना जो कॉलेज सेंटर है, इसके ताल्लुक से थोड़ा इंट्रोडक्शन करवाएँ। सलीम भाई, बहुत शुक्रिया सबसे पहले। और ये मौका प्रोवाइड करने का इस टीवी चैनल के थ्रू एटलीस्ट एक ख़ास तबके, ख़ास कम्युनिटी तक पैगाम पहुंचाने का मैं दिल की गहराई से आपका और आपके टीवी चैनल का मशकूर हूँ। ये कंपनी जहाँ पर इस वक्त आप मौजूद हैं, आपने देखा भी, ये कॉर्वेट है। और हम पिछले 24 साल से हाई टेक आईटी ट्रेनिंग्स के अंदर अपना रोल प्ले कर रहे हैं, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी। हम पाकिस्तान में 13 डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर हैं और पाकिस्तान से बाहर हम 4 डिफरेंट लोकेशंस पर हैं। और ये कंपनी 600 प्लस एम्प्लॉयज़ की कंपनी है। नॉर्मली पाकिस्तान का एक जो सबसे बड़ा इशू है सलीम भाई, वो ये है कि लोग इंस्टीट्यूट खोलते हैं इस तरह की ट्रेनिंग्स के, और उनको एक्चुअल मार्केट में या इंटरनेशनल मार्केट में क्या हो रहा है उसका कुछ आइडिया नहीं होता। हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि जहाँ पर आपका आईटी ट्रेनिंग का सेंटर हो, वहाँ पर साथ में सर्विसेज का सेंटर होना लाज़मी है। ये कॉन्सेप्ट हमने कंसीव किया है, जैसे आपने देखा होगा जहाँ मेडिकल कॉलेज होता है, उसके साथ हॉस्पिटल होता है। और अगर जो प्रॉब्लम इस वक़्त पाकिस्तान और पूरी दुनिया में है, लोग अदारे खोलते हैं, लेकिन अपने बच्चों को बाद में टेक्निकल तालीम के बाद वो ऐसी जगह प्रोवाइड नहीं करते, जहाँ पर जाकर वो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस कर सकें। हम यहाँ पर अपने बच्चों को पढ़ाने के बाद कोशिश करते हैं कि अपने ही डिफरेंट जगहों पर, डिफरेंट साइट्स पर जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, हम वहाँ पर उनको एंगेज करें। और जो डेवलपमेंट की साइड है, वहाँ पर अपने ही बच्चे जो हम पढ़ाते हैं, उनको हम एंगेज करते हैं, ताकि न सिर्फ उनको हम तालीम दे सकें, उनका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, जिसे हम एक टर्म यूज़ करते हैं हैंड होल्डिंग, हम वो भी करें। हारून साहब, जब इंसान मेहनत करता है तो उसकी मेहनत की जो खुशबू है वो बिखरना शुरू हो जाती है। और आप भी मुख्तलिफ इदारों के साथ जो है अब काम भी कर रहे हैं और आपकी जो मेहनत है वो रंग ले आई। और मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि असर हाज़िर में किन बुनियादों पर स्टूडेंट्स को तालीम देने की ज़रूरत है, क्योंकि दुनिया तो इस वक्त आईटी में बहुत ज़्यादा काम कर रही है। कंपैरेटिवली आप पाकिस्तान में क्या देखते हैं कि हमारे उस दुनिया के साथ हम जो है वो मुकाबला कर रहे हैं? जी, सलीम भाई, मेरा खुशकिस्मती से दुनिया की हर जगह पर न सिर्फ इस लाइन से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स किए, लोगों के साथ ताल्लुक भी रहा। सो मैं यूएस से लेकर मिडल ईस्ट और फिर पाकिस्तान की मार्केट को बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। और मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि जैसा कि लोग कहते हैं कि जी आपको डिग्री की ज़रूरत नहीं है, मैं इसके अगेंस्ट हूँ। मैं खुद एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ, हमारी पूरी फैमिली इंजीनियर्स की है। मैं ये कहता हूँ कि डिग्री की ज़रूरत है, डिग्री आपकी पर्सनैलिटी को ग्रूम ज़रूर करती है, लेकिन डिग्री एक बात की गारंटी नहीं करती कि आपको जॉब मिलेगी। उसके लिए आपको डिफरेंट तरह की स्किल्स की ज़रूरत है। और हम कोशिश यही कर रहे हैं कि पाकिस्तान में वही हाई एंड कोर्सेज़, जिन्हें हम हाईटेक कोर्सेज़ भी कहते हैं, वो पाकिस्तान में लेकर आएँ, ताकि वो बच्चे जो अफ़ोर्ड नहीं करते इंटरनेशनल एग्ज़ाम्स और उनकी ट्रेनिंग्स, उनको बड़े कम रेट्स के ऊपर ये ट्रेनिंग्स दे सकें। तो हमारा ये एक सेरा रहा है कि पाकिस्तान में 24 साल पहले कुछ ऐसे नाम जिनको लोग जानते नहीं थे, लाइक सिस्को, लाइक माइक्रोसॉफ्ट की सर्टिफिकेशंस थी, और अभी रिसेंटली अमेज़न, क्लाउड कंप्यूटिंग, साइबर सिक्योरिटी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डेवऑप्स जैसे ही लाइनें, उनको लाने का सेरा हमारे ऊपर रहा है। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे अदारे बड़ा अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि हम 24 साल से काम ही सिर्फ हाईटेक ट्रेनिंग के अंदर कर रहे हैं, तो हम ये ज़रूर क्लेम करते हैं कि हम इस लाइन को और इसकी सारी नब्ज़ों को बड़ा बेहतर समझते हैं।
اسی لیے میں نے انٹرو میں بولا تھا محسن انسانیت، جو جب آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرتے ہیں، ان کو روزگار فراہم کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں آپ ایک انسانیت کے لیے بہت اچھا جو کنٹریبیوشن ہے وہ آپ کا ہوتا ہے کہ آپ انسانیت کی ترقی کا باعث بنتے ہیں۔ ہارون صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے کالج میں کس قسم کے کورسز کروا رہے ہیں اور ضرورت کیا ہے؟ آنے والے دور میں کیسے کورسز کرنے کی ضرورت ہے اسٹوڈنٹس کو؟ جی سلیم بھائی، اس سلسلے میں آپ کو تھوڑا سا تعارف کرواتا ہوں کہ کاربیٹ نے پچھلے 24 سال میں پاکستان کے ہر ادارے کے ساتھ کام کیا ہے۔ ہم نے پرائیویٹ سیکٹر میں ان گنت کام کیا، ہمارے اپنے پرائیویٹ اسٹوڈنٹ بھی ہیں جو آپ اندازہ لگائیں کہ 15 20 20 سال ایون اگر کسی بندے کا ایکسپیرینس ہے تو وہ بھی فخر فیل کرتا ہے کہ وہ کاربیٹ کے اندر آئے۔ میں آپ کو ایک ہواوے کے سی او تھے، وہ گئے باہر اور انہوں نے جب مڈل ایسٹ کی مارکیٹ کو دیکھا تو انہوں نے ایک بڑا زبردست جملہ بولا کہ مڈل ایسٹ کے اندر یا تو بندہ انڈیا سے آتا ہے یا کاربیٹ سے آتا ہے۔ تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایک اعزاز کی بات تھی کہ اتنا بندہ کاربیٹ سے پڑھ کر پوری دنیا میں گیا کہ جس کو آپ دنیا ریکوگنائز کرتی ہے، صرف ہمیں پاکستان میں نہیں پوری دنیا کے اندر ریکوگنائز کیا جاتا ہے۔ جیسا آپ نے کورسز کے حوالے سے بات کی تو میں نے ابھی انٹرو کے اندر بھی بتایا تھا کہ ہم کلاؤڈ کمپیوٹنگ جس کے اندر امیزون کا ہے، جس کے اندر مائیکروسافٹ کا ہے، گوگل کا ہے، پھر اسی طرح سائبر سیکورٹی کی لائن کے اندر، نیٹ ورکس کی لائن کے اندر تو ہم پچھلے 25 سال سے جو ہے وہ ٹریننگ دے رہے ہیں۔ ابھی ویب ڈیولپمنٹ کے اندر، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اندر، ڈیو آپس کے اندر، یہ وہ تمام لائنیں ہیں جو عصر حاضر کی ضرورت ہے۔ دنیا کو یہاں پر اس وقت ان لائنوں میں ایکسپرٹس کی ضرورت ہے، اور انفارچونیٹلی سلیم بھائی، ہماری یونیورسٹیز کے پاس یہ کیپیسٹی، یہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ ان لائنز کے اوپر ہاتھ ڈالے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ اس کا اکوپمنٹ ہے، اس کے ایکسپرٹس ہیں جو ان کو نہیں ملتے۔ اس کے لیے وہ استاد چاہیے جن کے پاس کم از کم کچھ 600 گھنٹے کا ٹریننگ کا ایکسپوجر ہو، انٹرنیشنل مارکیٹ میں انہوں نے ہاتھ سے کام کیا ہو۔ الحمدللہ ہمارے 600 پلس امپلائیز ہیں، اور ہماری ٹیم وہ ہے جو پوری دنیا میں اس وقت سروسز دے رہی ہے۔ وہ نہ صرف پڑھانا جانتے ہیں بلکہ وہ ہاتھ سے کام کرنا جانتے ہیں، اور آپ بلیو کریں یہی وہ پوائنٹ ہے کہ پڑھانا بھی آتا ہو اور ہاتھ سے کام بھی آتا ہو، کہ اگر ہم نے ایسی سلیکشن کی استادوں کی تو بلیو کریں سلیم بھائی، پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی۔ ارون بھائی، جیسا آپ کورسز کے تعلق سے آپ نے بتایا، کیا آنے والے دور میں بھی یہ کورسز جو ہیں کارآمد رہیں گے، یا پھر آگے پھر مزید ہمیں جدید جیسا کہ چائنا 2050 میں رہ رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں ہم کہاں رہ رہے ہیں؟ ابھی تو ہم بہت پیچھے ہیں، اگر آپ مجھ سے پوچھیں بہت پیچھے ہیں، لیکن ایک آئی ٹی کی خوبصورتی بتاؤں، یہ میرے بیٹے کی بھی میراث نہیں ہے۔ جو پڑھے گا وہ مجھ سے بھی آگے نکل جائے گا، بھلے مجھے جتنے مرضی گولڈ میڈل ملے ہو، میرے گھر والوں کو جتنے مرضی گولڈ میڈل ملے ہو، یہ ہماری میراث نہیں ہے، یہ لائن ہماری میراث نہیں ہے۔ اس لائن میں وہی لوگ آگے نکلیں گے جو کنٹینیوسلی اپنے آپ کو امپروو کرتے جائیں گے۔ اٹ از ایکچولی اے کنٹینیوس پروسیس۔ آپ نے کی جو لرننگ ہے وہ کنٹینیوس ہونی ہے۔ آپ کا بچہ آج پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، وہ 2 سال کمائے گا، 3 سال کمائے گا، لیکن یہ فار ایور نہیں ہے، اور یہیں سے گیپ جنریٹ ہوتے ہیں۔ اور اسی گیپ کو ہم نے دیکھتے ہوئے، کیونکہ دنیا میں لوگوں کا پڑھنے کا مزاج مستقل مزاجی جو ہے وہ نہیں ہے، اگر ہماری قوم یہ مستقل مزاجی اختیار کرے اور مسلسل اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کرے، تو میں آپ کو بتا رہا ہوں سلیم بھائی، ہماری قوم کے لیے، ہمارے ملک کے لیے اس سے بہتر اپرچونٹی اور اس سے بہتر ٹائم نہیں ہو سکتا۔ درست فرمایا آپ نے ہارون بھائی، میں سمجھتا ہوں جس طرح محنت کسی کی میراث نہیں ہے، جو بھی کر لے اسی کی ہے، اسی طرح آئی ٹی کی جو لائن ہے یہ بھی کسی کی میراث نہیں ہے۔ اس میں جو بندہ محنت کرے گا اور وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بدلے گا، جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ موو کرے گا، وہی سروائیو کر سکے گا۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ نوکیا ہے، کوڈیک ہے، اور اسی طرح بہت ساری ٹیکنالوجیز جو ہیں جنہوں نے وقت کے ساتھ موو نہیں کیا تو پھر دیوار کے ساتھ لگ گئی ہیں۔ تو ہارون بھائی، آپ کے ادارے سے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جو ادھر سے سیکھ کے ٹرینڈ ہو کے گئے ہیں، تو اس وقت وہ دنیا میں کیا خدمات سارا انجام دے رہے ہیں، اور ان کی انکم کے تعلق سے بتا سکتے ہیں کہ وہ کتنا کما رہے ہیں؟ سلیم بھائی، میں نے آپ کو ایک بات بتائی، آپ دنیا کے کسی ملک چلے جائیں، اب یو ایس میں چلے جائیں، میرا تو جانا ہوتا ہے، کسی بھی ہوٹل میں جائیں، کسی بھی ٹرین میں جائیں، کسی بھی، میں ایئرپورٹ پہ ہوں، کہیں پر بھی چلا جاؤں، وہاں پر مجھے اسٹوڈنٹس ملتے ہیں۔ 4 لاکھ سے زیادہ بچہ ہم سے گریجویٹ کر چکا ہے، اور یہ کاربیٹ جو ہے یہ اب ایک ادارہ نہیں، ایک پوری ہماری کمیونٹی ہے، اور لوگ اس کی اونرشپ لیتے ہیں۔ لوگ
बड़ी खुशी से एक दूसरे को बताते हैं। इवन हमारा पढ़ा हुआ बच्चा अगर जाता है और सामने इंटरव्यू करने वाला बंदा कॉर्बेट का है, तो आप बिलीव करें बड़ी रिस्पेक्ट दी जाती है इस हवाले से, और ये एक मसलसल सर्विस करने की वजह से है। हम 24 साल से वही पुरानी चीज़ें नहीं, अपने आप को अपडेट कर रहे हैं। पुरानी चीज़ें भी हैं और ज़ाहिर बात है उसी के ऊपर आपने अपनी इमारत जो है वो नई तर्ज के ऊपर तामीर करते चले गए हैं। अपने बेसिक नहीं आप भूले, बेसिक वहीं पे हैं और जो जदीद टेक्नोलॉजी उसको यूज़ करते गए हैं। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही पॉइंट पकड़ा कि हमने बेसिक जो है, वो तो करनी ही करनी है। अल्फ़ाबेट्स तो आपको आनी चाहिए। लेकिन अब जैसे कि आप देखते हैं बच्चों को आप पहले एक हमारे वक़्तों में सिर्फ़ सिंपल ऐसे राइटिंग होती थी। अब क्रिएटिव राइटिंग, नैरेटिव राइटिंग, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग, तो अब बिल्कुल उसी तरह आईटी के अंदर भी है। बेसिक्स अपनी जगह पर हैं और उसके ऊपर डिफरेंट शाखें आ गईं। और यही वही खूबसूरती है इस लाइन की कि अगर बच्चे इनमें से किसी भी शाख को पकड़ते हैं, तो मैं आपको बता रहा हूँ वो बेनीलो मराम नहीं रहेंगे। अरुण भाई बड़ी अच्छी बात आपने की कि दुनिया भर में हमारे इदारे को जो है एक्नॉलेज किया जाता है, माना जाता है। हालाँकि पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिनका बहुत नाम है, बड़े-बड़े कैंपस हैं, लेकिन वो सिर्फ़ शायद पाकिस्तान, लाहौर की हद तक उनकी पहचान है। लेकिन हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि हमारा जो इदारा है, कोविड है, इसको दुनिया भर में जो जाना जाता है और रिस्पेक्ट की नज़र से इसको जो है, वो देखा जाता है। हारून साहब ये बताइएगा कि अभी जो हमारे स्टूडेंट्स हैं तालीमी इदारे हैं, वहाँ पे जो है उनकी तालीम पर तो तवज्जो दी जाती है, लेकिन उनके टैलेंट पर तवज्जो नहीं दी जाती। जिस तरह एलन मस्क कहता है कि मुझे डिग्री याफ्ता नहीं चाहिए, मुझे स्किल्ड पर्सन चाहिए। क्या आप इस चीज़ पे बिलीव करते हैं? मैं बिल्कुल बिलीव करता हूँ जी। बिल्कुल बिलीव करते हैं और मैं तो ये भी कहता हूँ कि सिर्फ़ तालीम नहीं, तरबियत भी ज़रूरी है। और तरबियत के लिए वो ही बच्चे तैयार होते हैं जिनमें अल्लाह ने एक नेचुरल टैलेंट दिया होता है, सीखने का, बड़ों की सुनने का, उस्तादों की समझने का। तो ये पॉइंट आपने बिल्कुल ठीक कहा जी। और मैं फिर वही दोबारा वापस आऊँगा अपने उसी मकसद के ऊपर, उसी नुक्ते के ऊपर। सर, इससे ज़्यादा फर्टाइल टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर इस इंडस्ट्री में, आईटी की इंडस्ट्री में नहीं आया। अगर हमारे बच्चे इन 6 महीनों के अंदर अंदर ये चीज़ें पकड़ लें, सीख लें, तो वो ना सिर्फ अपना मुस्तकबिल, अपने घर वालों का और अपने मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। हारून साहब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि व्हाइट पाकिस्तानीज़ जो हैं, उनके लिए कैसे आपके अंदर ये सोच आई कि हमें इनको भी तालीम देनी है, ये भी पाकिस्तान का हिस्सा हैं, इनको भी हमने सर्व करना है। तो कैसे ये आपके ज़हन में आया कि हमें इन पर काम करना चाहिए? चूँकि बहुत सारे लोग जो हैं इस चीज़ का माइंड करते हैं, मिनॉरिटी लफ़्ज़ को अच्छा नहीं समझते हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर हम व्हाइट पाकिस्तानी या क्रिश्चियन पाकिस्तानी, सिख पाकिस्तानी, हिंदू पाकिस्तानी या अदर मिनॉरिटीज़ जो हैं, अगर वो अपने आप को इस तरीके से इंट्रोड्यूस कराएँ तो ये अच्छा लगता है। आपने बिल्कुल ठीक पॉइंट पर बात की जी। मेरा ऑनेस्टली शायद आज से 2 या 3 साल पहले तो बिल्कुल आइडिया ही नहीं था कि लोग क्या-क्या काम कर रहे हैं। लेकिन मेरे पास पिछले कोई 1.5 साल पहले डॉक्टर अमजद साकिब, आप जानते होंगे, अख़ुवत वाले, वो यहाँ पर आए और उन्होंने आकर एक क्लास थी, सलीम भाई, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास थी और उसको चलते 6 महीने हो चुके थे और उसमें लोग ज़मीन पर बैठे थे। तो मुझे डॉक्टर साहब का पता भी नहीं था, मैं कोई ज़्यादा रिसर्च भी नहीं करता था इतनी। वो आए, मुझे किसी ने बताया जी ये बहुत इंसानियत के लिए काम करते हैं, तो ये विज़िट करना चाहते हैं। वो आए, लोग ज़मीन पर बैठे थे, तो डॉक्टर साहब ने मुझे कहा कि यार इनको कितना टाइम हो गया? मैंने कहा सर 6 महीने। उन्होंने कहा यार ये मुफ़्त में है और लोग ज़मीन पे बैठ के पढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा तुम मुझे एक जुमला बता दो, तो मैं तुम्हें 50,000 बंदों की ट्रेनिंग दे दूँगा, जिनको मैं सपोर्ट करूँगा। मैंने उन्हें कहा हमारे उस्ताद बेहतरीन उस्ताद हैं। और उसके बाद बिलीव करें कि वो वापस गए और उसके इमीडिएटली 1 महीने के बाद उन्होंने 3,000 बंदों से ये प्रोसेस स्टार्ट किया। दैट्स एक्चुअली अ टर्निंग पॉइंट, जब मुझे समझ आई कि लोग इंसानियत के लिए कैसे काम करते हैं। मैंने क्लास के अंदर जब रिसर्च स्टार्ट की तो मैंने देखा कि हमारी जो वाइट कम्युनिटी है, जैसे आपने जो वाइट कम्युनिटी का वर्ड पाकिस्तान के झंडे के वाइट पोर्शन से लिया, तो मैंने जब वहाँ पर देखा तो ये वाइट कम्युनिटी के लोग बहुत कम थे। हालाँकि मैं खुद कैथेड्रल स्कूल का पढ़ा हुआ और मैं उस कम्युनिटी को बड़ी अच्छी तरह जानता भी था और हमारे उस्ताद माशाल्लाह अज़ीम उस्ताद, उनकी डेडिकेशन, उनकी मेहनत कमाल थी। आप बिलीव करें कि मैंने ये सोचा कि 10 साल जिन उस्तादों ने मुझ पर मेहनत की और आज मैं इस मुकाम पर पहुंचा कि एक कंपनी ओन करता हूं जो 600 प्लस एम्प्लॉयज़ की है, तो नाउ इट्स अ टाइम कि मैं इस कम्युनिटी को पे बैक भी करूं। और बिलीव करें, डॉक्टर साहब का वो एक विजन और फिर मेरा वो जो स्कूल की यादें थीं, मुझे इस तरफ खींच के लाई कि इस कम्युनिटी के लिए मैंने करना है। और आप भी अगर तहिया कर लें कि अब हमने
یہ جو ہماری وائٹ کمیونٹی ہے یہ صرف آڈ جاب کے لیے نہ رہے. پاکستان یقین جانے کہ ترقی یافتہ ملک ہو جائے گا اگر وائٹ کمیونٹی ساتھ کھڑی ہو گئی. انہوں نے کنٹریبیوشن سٹارٹ کر دی تو پاکستان ترقی کر جائے گا. اور انشاءاللہ اسی ویژن اور اسی مشن کے ساتھ ہم اکٹھے ہوں گے اور اس کو لانگ ٹرم لے کر چلیں گے. ہارون صاحب بالکل آپ کی تربیت سے پتہ چلتا ہے، کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ ہم تعلیمی یافتہ تو ہوتے ہیں لیکن تربیت یافتہ نہیں ہوتے. لیکن آپ کی باتوں سے، آپ کے ویژن سے، آپ کی سوچ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کو صرف تعلیم نہیں دی گئی بلکہ آپ کی تربیت بھی کی گئی ہے. اور آپ نے بتایا کہ کیتھیڈرل سے ہوئی ہے. میری اسکولنگ جو ہے اور مشنری اسکولوں سے میں پڑھا ہوں، اور جتنے کرسچن اساتذہ تھے انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا آپ کی تعلیم و تربیت میں. تو اور دوسرا یہ کہ ان کی جو محنت اور ان کی جو سوچ اور ان کی جو تربیت ہے وہ آپ دوسروں میں ٹرانسفر کر رہے ہیں. اور پھر یہ بات بھی مجھے بہت اچھی لگی آپ کی کہ آپ پے بیک کر رہے ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگ جو کامیاب ہو جاتے ہیں زندگی میں تو وہ یہ چیزیں بھول جاتے ہیں. وہ پھر شاید یہ سوچتے ہیں کہ میری اکیلے کی محنت تھی، میرا اپنا ہارڈ ورک تھا، کسی کا اس میں کوئی کردار نہیں. تو بہت عظیم لوگ ہوتے ہیں وہ جو یہ باتیں یاد رکھتے ہیں کہ ہم نے پے بیک کرنا لوگوں کو، جس طرح لوگوں نے ہمارے اوپر جو احسانات کیے، محنت کی، تو اس کا ریوارڈ ہم نے دوسروں پر محنت کر کے، احسانات کر کے، آسانیاں بانٹ کے جو کرنا ہے. فائنل کومنٹس میں آپ کو پوری آزادی ہے، جو بھی آپ کہنا چاہیں ہمارے ناظرین کو، نوجوانوں کو، جو بھی آپ میسج دینا چاہیں. بالکل ایک بڑا اہم نقطہ جو کہ آپ کا اور میرا ہم ڈسکس کر رہے تھے اور وہ یہ ڈسکشن کر رہے تھے کہ آ، ہر شر میں سے خیر نکلتی ہے. اور کرونا کے شر میں سے جو خیر نکلی وہ یہ تھی کہ اس نے پاکستان اور دنیا کو بارڈر لیس کر دیے. اگر ہمارے بچے، ہمارا یوتھ اگر یہ سمجھ جائے کہ یہ وہ وقت ہے کہ اس بارڈر لیس ہونے کا ہم بینیفٹ لیں تو میرے خیال میں ہمارا ملک کہیں پیچھے نہیں رہے گا. ہمارے بچے باہر جانے کی جستجو جو کرتے ہیں کہ ویزے لگ جائیں اور باہر چلے جائیں، میں کہتا ہوں کہ آپ برائے مہربانی اپنی تعلیم پہ توجہ دیں، کوئی نہ کوئی اسکل سیکھیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو باہر سے یو ایس اے سے پروجیکٹ آئیں گے، آپ کو یورپ سے پروجیکٹ آئیں گے، آپ کو یو کے سے پروجیکٹ آئیں گے. لوگ آپ کو خود اپروچ کریں گے، لوگ آپ کو ڈالرز میں پے کریں گے. لیکن وہی بات ہے کہ ہماری خواہشات سر بہت بڑی ہوتی ہیں. میں آخری جملے پہ ختم کرتا ہوں کہ فرسٹ ڈیزرو اینڈ دین ڈیزائر. پہلے اپنے آپ کو تیار کریں اور پھر اپنی خواہشات کا اظہار کریں. سر اور زندگی ہمیشہ جو ہے ضرورتوں کے مطابق گزارنی چاہیے، خواہشات کے مطابق نہیں. خواہشات تو ہماری بہت بڑی ہوتی ہیں لیکن پھر ہم اس کے مطابق جو ہے محنت نہیں کرتے. تھینک یو سو مچ. میں سمجھتا ہوں آپ کے جو قیمتی ورڈز ہیں ان سے جو لوگوں کی زندگیوں پر بہت اچھا امپیکٹ پڑے گا، کیونکہ ورڈ چینج دا ورلڈ. اور الفاظ جو ہیں یہ جو ہے دنیا بدل دیتے ہیں. اور بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں، بہت سے جو اس میں کوٹیشنز جو ہیں وہ کوٹ کی جا سکتی ہیں، لیکن ساری باتوں کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں. ناظرین، آج کی گفتگو کا اور آج کے انٹرویو کا جو مقصد تھا، محسن انسانیت ہارون ملک صاحب سے جو بات کرنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ پاکستانی جھنڈے میں سفید رنگ ہے، اس کے لیے یہ پیشنیٹ ہیں. ان کو سرو کرنے کے لیے آئزک ٹی وی کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا کہ آپ چونکہ پاکستان کا ایک بڑا نیٹ ورک ہیں، آپ پاکستان کا ایک بڑا چرچ ہیں، پاسٹر انور فضل صاحب کی جو خدمات اور ان کی پہچان دنیا بھر میں ہے، تو کیوں نہ ہم آپ کے ساتھ مل کر جو ہے کمپیوٹر میں انقلاب برپا کریں. مسیحی نوجوانوں کو، سکھ، ہندو، کسی بھی کمیونٹی سے جو سفید پاکستانی ہیں ان کو ہم لے کر ساتھ چلیں. اور ناظرین، جتنے بھی اسٹوڈنٹس مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، آپ کمپیوٹر میں کوئی انقلاب برپا کرنا چاہتے ہیں، آپ کورسز کرنا چاہتے ہیں، اور آنے والے دور کے لیے جو نئے نئے کورسز اور نئی نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہیں اس کے تعلق سے اگر آپ کوئی جانکاری چاہتے ہیں تو ہارون ملک صاحب یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم مل کر جو ہے انسانیت کو سرو کریں گے، کمپیوٹر میں ایک انقلاب برپا کریں گے، اور پاکستان کا سافٹ امیج جو ہے وہ ہم دنیا کے سامنے لے کر آئیں گے کہ ہم مل جل کر جو ہے پاکستان کی تقدیر بدلیں گے. میں آپ کا ہوسٹ سلیم اقبال اگلے پروگرام تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے. خدا حافظ.